हालेलुया। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं। गुड मॉर्निंग। जेएस मॉर्निंग प्रेयर की तरफ से सब सुनने वालों को मुबशर जावेद सलीम का सलाम कबूल हो। खुदावन में आप सबकी सलामती हो। स्वानी सुबह के लिए शुक्र करते हैं। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। खुदावन तेरा शुक्र करते हैं। आए अजीज़ों, आपके लिए दुआ करने से पहले मैं कलाम खुदा में से रोमियो का ख़त और उसका 5 बाब और 3, 4, 5 आयत का कलाम मुक़द्दस में से तिलावत करता हूँ। कलाम खुदा में लिखा है, अजीज़ों, खुदा का बंदा मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं, वो कहता है, और सिर्फ़ यही नहीं बल्कि मुसीबतों में भी फ़ख्र करें, ये जानकर कि मुसीबत से सब्र पैदा होता है और सब्र से पुख्तगी और पुख्तगी से उम्मीद होती है और उम्मीद से शर्मिंदगी हासिल नहीं होती, चूँकि रूह अल कुद्दस जो हमको बख्शा गया है उसके वसीला से खुदा की मोहब्बत हमारे दिलों में डाली गई है। आमीन। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझने के लिए उसका फ़ज़ल मांगते हैं। अजीज़ों, कलाम खुदा में खुदा का बंदा मुक़द्दस पौलुस रसूल, जबकि आप जानते हैं पौलुस रसूल पहले साउल था। साउल का महनी है मतलब सताने वाला, तंग करने वाला और संसार करने वाला। वो मसीह पर ईमान लाने वालों को संसार करता, जलाता और कत्ल करवाता, बांध बांध के उन्हें मारता। मगर अजीज़ों, वो जो खुदावन से दूर था, मगर उस वक़्त जब दमिश्क की राह पर चलता जा रहा था अपने साथियों के साथ, मुक़द्दस इफ्तिसनस रसूल को संसार करने के लिए, तो वहीं पर जब वो संसार करने लगा, कत्ल करवाने लगा मुक़द्दस इफ्तिसनस रसूल को, तो वहीं उसमें से आवाज़ आई और यीशु मसीह की आवाज़ उसमें से रूह कुद्दस के वसीला से बोली और उसने कहा, ऐ साउल, ऐ साउल, ऐ साउल, तो मुझे क्यों सताता है। तो यकीनन उस वक़्त उसी वक़्त वहाँ वो अंधा हो गया। साउल था जो, और वो 3 दिन तक अंधा रहा और उसे कहन उठाकर यरूशलेम अपने घर ले गया और उसने दुआ की और वो बीना हो गया और वो जान गया, उसे मुकाशफा मिल गया, पाक रूह कुद्दस मिल गई और उसने तौबा कर ली, इकरार कर लिया कि वो अजीज़ों, आज अगर मुक़द्दस इफ्तिसनस को साउल था जो तंग करने वाला, सताने वाला, वो ना संसार करता, ना मरवाता, तो आज हमारे लिए पौलुस रसूल भी ना आता और ना ही उसकी बड़ी खिदमत होती, ना ही उसके 14 ख़त जो तहरीर किए गए हैं खुदा उनके पाक रूह कुद्दस पाक कर, वो हमारे लिए अहद जदीद में वो ना मिलते। यही वो कलाम है, यही वो मुकाशफा है, यही वो पाक रूह कुद्दस है जो खुदा के बंदा साउल ने, जब साउल था तो उसने मुक़द्दस इफ्तिसनस को संसार करने लगा, तो उस वक़्त उसे पाक रूह कुद्दस मिल गया, वो जान गया कि वाकई मेरा खुदावन यीशु मसीह है। ये अजीज़ों, वो मुक़द्दस इफ्तिसनस रसूल था जिसने सबसे पहले यीशु मसीह को अपने दाहिने हाथ खड़े आसमानों पर देखा और उसने जान लिया, मुकाशफा पा लिया, पाक रूह कुद्दस मिल गई। ये वही रसूल है जो सबसे पहला रसूल यीशु मसीह पर ईमान लाने वाला। ये अजीज़ों, कलाम खुदा में से जब हम कलाम की स्टडी करते हैं तो यही हमें मिलता है कि खुदा के करीब जितने लोगों ने भी इकरार किया और अपने गुनाहों का, तो हम देखते हैं, पढ़ते हैं कि सब खुदा से दूर थे और सब गुनाह की ज़िंदगी गुजारते। जब खुदावन ने उन्हें करीब ले आया,
خدا کی روح القدس مل جاتی ہے، تو اسی طرح خداوند ہمیں بھی، جو ہم لوگ جب دور رہ کر خدا سے زندگی گزارتے ہیں، جب ہم اقرار کر لیتے ہیں، کلام خدا کو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں، پاک روح القدس پا لیتے ہیں۔ ہمیں بھی مکاشفہ کے گہرے بھید ہمیں خدا سکھا دیتا ہے۔ ہم اس کا شکر کرتے ہیں کہ خدا نے اپنے بندہ کے وسیلہ سے، جو ساؤل تھا، جو تنگ کرنے والا، اس کے وسیلہ سے سنسار کرنے والا، اس کے وسیلہ سے خدا نے ہمیں مصیبت جو کہ اس نے اٹھائی، بہت ساری مصیبتیں، قید و صحبت میں رہا، خدا ان کو نجات پانے کے بعد وہ باندھا گیا، وہ کھینچا گیا، وہ 1 کم 40 کوڑے اس نے 3 بار کھائے پالس رسول نے، اور اس نے 5 بار بینت لگوائے، اور 24 دن پورے سمندر میں پانی میں رہا، قید و صحبت میں، ہتھ کڑیاں اور بیڑیاں لگوا کر، پھر بھی وہاں بھی قید میں وہ دعا کرتا، مگر جب اسے روح القدس مل گیا، وہ جان گیا مکاشفہ پا کر۔ اسی طرح عزیزو، میں نے اور آپ نے بھی جب بھی کبھی دکھ میں، مصیبت میں ہوں، تنگ دستی میں ہوں، بیماری میں ہوں، تو ہم نے خدا کا شکر کرنا ہے، جیسے خدا کا بندہ مقدس پالس رسول شکر کرتا ہے۔ وہ اسی لیے کہتا ہے، اور صرف یہی نہیں کہ بلکہ مصیبتوں میں بھی فخر کریں۔ ہم نے مصیبتوں میں بھی فخر کرنا، یہ جان کر کہ مصیبت سے صبر پیدا ہوتا ہے، اور صبر سے پختگی، اور پختگی سے عزیزو ہم نے جاننا ہے کہ امید پیدا ہوتی ہے، اور امید سے کبھی بھی شرمندگی حاصل نہیں ہوتی۔ عزیزو، میں نے اور آپ نے آج یہ جاننا ہے اور خدا کے قریب آنا ہے۔ خدا کا شکر کرتے ہیں، کلام خدا کے لیے پڑھے، سنے اور سمجھنے کے لیے اس کا فضل مانگتے ہیں۔ میں دعا مانگتا ہوں، بہربار کے رب، خالق اور مالک ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں زندہ کلام کے لیے، سوانی صبح کے لیے، ایک بندہ بشر کے لیے برکت و سلامتی کی دعا مانگتا ہوں، بیماروں کے لیے شفا، قیدیوں، بے اولادوں، بے روزگاروں، بے وطنی، مغربوں اور جو سفر میں، ان کے سفر کو مبارک کر۔ پاک پروردگار، پیارے ملک پاکستان کے لیے برکت پہ برکت، سلامتی کی دعا مانگتا ہوں۔ تمام خادموں کو کثرت سے استعمال کر، اپنا ہاتھ بڑھا، تمام نوجوان بیٹے بیٹیوں کے لیے برکت و سلامتی کی دعا مانگتا ہوں۔ بڑی مدد کر، رحم کر، کرم کر، سہانی صبح کے لیے شکر کرتے ہیں، مدد کر، رحم کر، میری دعا درخواست منت کو سن، قبول کر، مانگ لیتا ہوں تیرے جلالی زندہ خداوند یسوع مسیح کا مقدس و پاک نام لے کے، آمین، آمین۔ May God bless all of you. Bible is life. Amen. Hallelujah.